बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। मरियम नवाज और ये जो मरियम नवाज का चीफ सेक्रेटरी है, ये और किसी ऑफिसर को मेरिट पर हटाए, तौबा तौबा, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो मेरिट पे किसी को नहीं हटाएंगे, जिनको हटाना चाहिए उनको कभी नहीं हटाएंगे, और जिनको हटाएंगे वो पता होना चाहिए आपको कि उनको क्यों हटाएंगे। अब उन्होंने एक प्राइवेट हॉस्पिटल को जो डीसी खुशाब थी उन्होंने सील किया। वहाँ पे जो हॉस्पिटल का वेस्ट था उसको उस तरह से डिस्पोज ऑफ नहीं किया जा रहा था जैसे करना चाहिए। तो वो कहीं पीपल्स पार्टी के एक सेनेटर हैं, उनकी एक अजीज़ा हैं, उनका था हॉस्पिटल, उन्होंने दबाव डालना शुरू किया तो डीसी साहिबा डट गई, उन्होंने इनकार कर दिया। इवन के बताया जाता है कि, और ये बात खुद ये भी कहते हैं कि जनाब हमने तो आजम नज़ीर तारड़ से भी फ़ोन करवाया, फिर भी डीसी अड़ गई कि मैं नहीं करूँगी, मैंने कर दिया सील, अब मैं नहीं उसे खोलूंगी, आपने जाएं और आप खुलवा लें, जो और आपके पास रेमेडीज हैं आप उनको अवेल करें। यानी मतलब ये बहुत बड़ा उसका जुर्म है कि उसने आजम नज़ीर तारड़ की भी बात नहीं मानी। बात तो ठीक है कि वो आजम नज़ीर तारड़ जिसने पूरी सुप्रीम कोर्ट को गैर मौसर कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करवा दिया है, जिसने मतलब याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस पाकिस्तान लगवा दिया है, जिसने अमीनुद्दीन खान साहब को आईनी बेंच का सरबराह लगवा दिया है, जिसने मोहम्मद अली मजहर साहब और इन सारे जजेस को जो जो उसको पसंद थे उन सारों को उसने आईनी बेंच का हिस्सा बनवा दिया, उस आजम नज़ीर तारड़ की भी बात नहीं मानी। ये तो बहुत बड़ा जुर्म था। और ये सारी सूरत हाल तो उसके अलावा ये वहाँ पे जो नून लीग के अरकान असम्बली हैं वो कुछ जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है और जो रेवेन्यू को डील करने वाला जो डिपार्टमेंट है, जो ऑफिसर्स हैं वहाँ कोई ट्रांसफर पोस्टिंग चाह रहे थे वो भी वो नहीं कर रही थी। तो ये तो फिर इस वक्त मेरिट पे काम करना तो पंजाब में जुर्म है, तो इसलिए उनको हटा दिया गया। और उसके बाद प्रोपेगेंडा क्या किया गया कि जनाब वो डीसी साहब ने, इन्होंने चीफ सेक्रेटरी साहब ने कहा कि एक मीटिंग में बैठ के, और वो उनका रवैया जो है वो प्रोफेशनल नहीं था। माशाल्लाह कौन कह रहे? चीफ सेक्रेटरी साहब। कौन से चीफ सेक्रेटरी साहब? जो जनीबा में मरियम नवाज साहबा और नवाज शरीफ साहब के खिलाफ नारे लगाने वालों को मतलब उनकी तरफ जा रहे थे जैसे कोई सिक्योरिटी गार्ड हो शरीफ खानदान के। ये वो चीफ सेक्रेटरी साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि उनका रवैया जो है वो प्रोफेशनल नहीं था मीटिंग में। हालांकि बताया जाता है कि वो मीटिंग में बैठ के और वो ADCR को कोई उनको ये लगा कि वो नहीं है इस वक्त वीडियो लिंक के ऊपर, तो या वो स्क्रीन के ऊपर नहीं है, वीडियो लिंक पे तो है लेकिन स्क्रीन पे नहीं है, तो वो ADCR को कोई इंस्ट्रक्शंस पास कर रही थी। ये ऐसे ही है कि जैसे मैं एक मीटिंग में बैठा हूँ, कोई मेरे पास आके बैठा हुआ है, मेरा टीम मेंबर या मेरा कोलीग, मेरा जूनियर, और मैं कहूँ कि यार चलें मैं अभी उस तरह से स्क्रीन पे नहीं आ रहा, तो मैं उससे कोई भी इंस्ट्रक्शन दे दूँ कि ये कर लें या ठीक है आपसे बाद में मुलाकात होती है, अभी आप जाना चाहें तो आप चले जाएँ, मैं तो अब मीटिंग में हूँ। तो ये बात कहने के ऊपर वो असल में मसला वही था कि उनका जुर्म ये था कि हॉस्पिटल सील करना, उनका जुर्म था मेरिट पे काम करना, उनका जुर्म था पीपल्स पार्टी के सेनेटर की बात ना मानना, उनका जुर्म था आजम नज़ीर तारड़ की बात ना मानना। क्योंकि देखें इस वक्त ना पीपल्स पार्टी और नून लीग का मुकमका हुआ है करप्शन और लूटमार के ऊपर, पंजाब में जो तबाही और बर्बादी फेरनी है उसके ऊपर। क्योंकि इस वक्त आपको पता है कि शहबाज शरीफ को वोट दिया हुआ है पीपल्स पार्टी ने, और इसका मतलब है पीपल्स पार्टी कभी ये नहीं मांगेगी कि पेट्रोल सस्ता कर दें, डीजल सस्ता कर दें, बिजली सस्ती कर दें, लोगों को रोटी दे दें, रोजगार दे दें, इंडस्ट्री खोल दें, ये काम कर दें, एक बार भी नहीं। टोटल इनका क्या होगा? फलाना DC चेंज कर दें, फलाना AC चेंज कर दें, फलाने को चेंज कर दें, हमारे ये अजलाह में दे दें, इस तहसील में सारा इख्तियार में दे दें, इस जिले में कौन सी ब्यूरोक्रेसी होगी, कौन होगा, ये हॉस्पिटल्स हमें दे दें, वहाँ पे MS कौन होगा, वहाँ पे डॉक्टर्स कौन होंगे, वहाँ पे नर्सेज कौन होंगी, ये हम फैसले करेंगे। इस चीज़ पे पीपल्स पार्टी जो है वो हिस्सा मांगती है और नून लीग की मजबूरी है, उन्होंने इक़्तिदार लिया हुआ है इनके वोटों से, तो उन्होंने उनकी बात माननी है। तो ये हैं वो चीज़ें। लेकिन मसला क्या है कि आपने ये DC खुशाब वाला मामला हो और कई मामलात हैं जिसके ऊपर कोई तवज्जो आपको PTI की नजर नहीं आती, किसानों वाला मामला हो कोई तवज्जो नहीं आती नजर आती, जो ओवर बिलिंग हुई है, जो लोगों से अरबों रुपए इजाफी लिए गए हैं उसके ऊपर कोई उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको नजर नहीं आएगी, जो इंडस्ट्री बंद हो गई है उस पर कोई तवज्जो नजर नहीं आएगी, जो फैक्ट्रियां मिलें बंद हो गई हैं कोई तवज्जो नजर नहीं आएगी, जो इस वक्त ताजरों के साथ हो रहा है उस पर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नजर नहीं आएगी, जो इस वक्त आप देख लें कि जो मतलब पंजाब में जितना जबर है, जुल्म है ना, इवन के इनके अपने जो अभी 4-5 PTI के लोग उठाए गए हैं, कोई आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस PTI की नजर नहीं आएगी। तो पंजाब के ऊपर PTI की मरकजी क़यादत का कोई फोकस नहीं है 13 करोड़ के सूबे के ऊपर। क्यों? क्योंकि इनको अब बताइए चाबी वाले खिलौने, इनको कैटेगोरिकल कहा गया है
کہ مریم کو اگر آپ مریم کی حکومت کو کچھ کہیں گے تو پھر انکلز آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اور اس وقت آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی والے تو تابعدار ہیں انکلز کے, اور جو باہر کی قیادت ہے وہ کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس پہ ان کو لگے گا کہ یار اس پہ ہمارے جو ہے نا وہ ہمارے معاملات گڑبڑ ہو سکتے ہیں. یہ اخبار میں جو خبر لگی کہ 983 ارب اضافی لوگوں سے جو ہے وہ پچھلے کوئی 2 سال میں جو گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے, 983 ارب اضافی لوگوں سے لیے گئے. کوئی اس کے اوپر توجہ نہیں ہے. یعنی تقریباً کوئی 3 ارب ڈالر یہ بنتے ہیں. کوئی پی ٹی آئی کی توجہ نہیں ہے. اسحاق ڈار نے 22 دورے کیے ہیں, کوئی پریس کانفرنس, کوئی بات, کوئی سوال, کوئی بات نہیں. مریم نواز جب یہ جنیوا گئیں, چائنا گئیں, کوئی انہوں نے سوال تحریری طور پہ نہیں پوچھا کہ یہ کیسے گئیں, کتنا خرچہ آیا, یہ چیف سیکرٹری ساتھ کیوں گیا تھا, کوئی انہوں نے نہیں پوچھا. تو میں نے آپ کو بتایا نا, جو اسٹریٹ کرائم اس وقت پنجاب کے اندر, جو قتل و غارت گری ہو رہی ہے, جو ڈکیتیاں ہو رہی ہیں پنجاب میں پوری, کوئی تحریک انصاف کی آپ کو اس کے اوپر توجہ نظر نہیں آئے گی, کوئی بات نظر نہیں آئے گی. جو یونان کشتی حادثہ ہوا ہے اس کے اوپر جس طرح سے 50 لوگوں کی جانیں چلی گئیں, پچھلے سال 300 پاکستانی ڈوب کے اور مطلب ان کی جانیں چلی گئیں, کوئی اس کے اوپر آپ کو پی ٹی آئی کی پریس کانفرنس نہیں آئے گی. روز مریم نواز کی کارکردگی کے حوالے سے جھوٹے اشتہارات ہوتے ہیں, کوئی اس کا کاؤنٹر نہیں آتا. اور آپ اندازہ لگائیں, پی ٹی آئی کی کے پی کی حکومت کے اوپر وائٹ پیپر جاری کر دیا ہے عطا تارڑ نے. پی ٹی آئی پنجاب کے اوپر, وفاق کے اوپر ایک وائٹ پیپر جاری نہیں کر سکی. کوئی ان کی کارکردگی کے اوپر, مہنگائی کے اوپر, عوامی ایشوز کے اوپر ایک پریس کانفرنس اور ایک وائٹ پیپر جو ہے وہ پی ٹی آئی جاری نہیں کر سکی. تو یہ کارکردگی ہے پی ٹی آئی کی باہر والی قیادت پہ. نہ یہ 26 نومبر پہ بات کرتے ہیں, نہ یہ 26 نومبر کے کیس کو آگے چلانے میں انٹرسٹڈ ہیں, نہ یہ مہنگائی کے اوپر بات کرتے ہیں, نہ یہ مطلب دیکھیں بھائی اتنی بڑی جماعت ہے, ہر ایک الگ ونگ ہوتا ہے. کسانوں کے اوپر کوئی بات یہ نہیں کرتے, اف تک نہیں کرتے, کوئی پریس کانفرنس نہیں کرتے, کوئی وائٹ پیپر جاری نہیں کرتے, کوئی کسانوں سے ملاقاتیں نہیں کرتے, کوئی عوام میں نہیں نکلتے, کوئی لوگوں سے انٹریکٹ نہیں کر رہے. مطلب وجہ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب میں ان کو کیٹیگوریکل کہا گیا کہ مطلب جو ہے وہ مریم نواز انکلز کو بہت عزیز ہیں, اور اگر آپ نے پنجاب حکومت کے حوالے سے کوئی ایسی ویسی چیز کی تو تمہاری ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دیں گے. اور وہ دبک کے بیٹھے ہوئے ہیں, ڈر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پنجاب میں کسی معاملے کے اوپر آپ کو کوئی پی ٹی آئی کا فوکس جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا. حالانکہ عوام نے ان کو 2 تائی اکثریت دی ہے, لیکن عوامی ایشوز کے اوپر زیرو ان کا انٹرسٹ ہے. کیونکہ جو باقی بھی ان سے چیزیں کچھ نہ کچھ کروا لیتے ہیں, وہ عمران خان صاحب ڈانٹ کے اور سختی سے کروا لیتے ہیں, ورنہ یہ تو کب سے ہر چیز کا سودا کر چکے ہوتے, ہر چیز کا سودا کر چکے ہوتے. یہ تو اللہ تعالیٰ زندگی دے عمران خان کو, عمران خان نہ ہو تو یہ تو مطلب 1 مہینے کے اندر اندر ہر چیز کا سودا کر دیں. تو یہ ان کی حالت ہے, اتنے یہ کمپرومائزڈ ہیں. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ خیر کرے چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.